अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। यास्मीन तैयबी आपकी खिदमत में हाज़िर है, नए मौज़ू के साथ। मैं ये नहीं कहूँगी कि नया मौज़ू है क्योंकि मेरा जो फ़ेवरेट मौज़ू है वो स्पाउसल स्पॉन्सरशिप और उसी के हवाले से आजकल क्योंकि मैंने एक मुस्तकिल 3-4 प्रोग्राम उसी के हवाले से किए हैं, तो बहुत ज़्यादा माशाल्लाह कॉल्स रिसीव हुई हैं, ईमेल्स रिसीव हुई हैं, टेक्स्ट रिसीव हुए हैं। तो मैं उसी के बारे में बात करूँगी। कई लोगों ने मुझसे राब्ता किया अल्हम्दुलिल्लाह और अल्लाह का शुक्र एहसान है कि रेडियो साज़ो आवाज़ के ताउन से क्लाइंट्स मुझे कॉल करते हैं, लिसनर्स जो हैं जो वीडियो देखते हैं वो कॉल करते हैं और इस टिप्स के प्रोग्राम को सराहते हैं। मेरा मकसद ये है कि ज़रूरी नहीं है कि आप मुझसे इमिग्रेशन का काम करवाएँ, लेकिन अगर किसी भी तौर से आप खुद से कर रहे हैं, डू इट योरसेल्फर के तौर पर या आपको थोड़ी-सी भी एक कहना चाहिए सपोर्ट चाहिए, तो मेरी कोशिश होती है अगर मैं उसमें आपकी माविनत कर सकूँ तो मुझे बेइंतहा खुशी होगी। कई सवालात मेरे पास आए स्पाउसल स्पॉन्सरशिप के हवाले से कि अगर आप हमें जो पाकिस्तान की डॉक्यूमेंट चेकलिस्ट है, उसके बारे में अगर आप थोड़ी-सी बात करें, तो ज़रूर हर मुल्क के हिसाब से मैं जो स्पाउसल स्पॉन्सरशिप के लिए मैंने लिस्ट बनाई हुई है, इंडिया के लिए भी बनाई हुई है और दूसरे ममालिक के लिए भी बनाई हुई है, ठीक है? और पाकिस्तान की तो फ़ॉर श्योर बनाई हुई है मैंने। तो जब भी मेरे पास कोई क्लाइंट आते हैं तो सबसे पहले मैं उनके जो भी है उनका केस उसके बारे में मालूम करती हूँ और फिर उनको उन्हीं के हिसाब से डॉक्यूमेंट चेकलिस्ट हर दफ़ा मैं कस्टमाइज़ करके देती हूँ, लेकिन एक बेसिक टेम्पलेट तो है और उसमें तमाम चीज़ें कवर्ड होती हैं और ये चेकलिस्ट में मेरे क्लाइंट्स को जब मेरे पास आते हैं, साइन कर लेते हैं मेरे पास, तो चाहे वो कंसल्टेशन के लिए आएँ, चाहे वो मुझे हायर करें सर्विसेज़ के लिए, तो मैं उनको ये डॉक्यूमेंट चेकलिस्ट देती हूँ। अमूमन मेरा कहना यही होता है कि आप जब आप वतन जाने से पहले, शादी पे जाने से पहले मेरे पास आएँ ताकि मैं आपको वो डॉक्यूमेंट चेकलिस्ट दे सकूँ और वो डॉक्यूमेंट चेकलिस्ट जो है आप अपने साथ लेकर जाएँ और तमाम चीज़ें आप अपने साथ वापसी में लेकर आते रहें। तो उससे आपका काम भी आसान होगा और जो भी आपका काम या आप खुद से करें या आप किसी से करवाएँ तो इंशाल्लाह उससे आपको फिर काफ़ी सहूलत हो जाएगी बजाय इसके कि डीएचएल पैकेजेज़ आना-जाना करें और इट कैन बी एक्सपेंसिव। तो नंबर 1 जो चीज़ है वो ये है कि मैं अपनी डॉक्यूमेंट चेकलिस्ट खोल के ही बात करती हूँ। जी हाँ, तो सबसे पहले जो है क्योंकि जो मोस्टली लोगों ने मुझे ये कहा कि आप हम खुद से करना चाहते हैं, आप अगर हमें चेकलिस्ट के हवाले से थोड़ी गाइडेंस दे दें। कोई मसला नहीं है, इंशाअल्लाह ताला ज़रूर। तो सबसे पहले तो जो मेरी चेकलिस्ट होती है उसमें मैं एक तो गवर्नमेंट की चेकलिस्ट है, IMM 5533 जिसमें तमाम चीज़ें हैं, लेकिन वो चेकलिस्ट 10 पेजेज़ की है और यानी 10 सफ़हात पर मुश्तमिल है और उसमें कहीं-कहीं थोड़ा-सा एक कन्फ्यूज़न या इबहम कह लें, वो होता है और लोगों को समझ में नहीं आता जो फर्स्ट टाइम कर रहे हैं कि ये एप्लीकेंट के दस्तावेज़ात या डॉक्यूमेंट्स चाहिए या ये स्पॉन्सर के चाहिए या तमाम घर वालों के चाहिए। तो उसी हवाले से मैं थोड़ा आपको बताती हूँ कि सबसे पहले तो ये है कि जो भी स्पॉन्सर है उसका या तो बर्थ सर्टिफ़िकेट चाहिए या कैनेडियन पासपोर्ट चाहिए या पीआर कार्ड चाहिए, ठीक है? और दूसरी चीज़ जो है वो नोटिस ऑफ असेसमेंट चाहिए जो लेटेस्ट या रीसेंट है। उसके अलावा अगर जॉब कर रहा है या कर रही है आपकी स्पॉन्सर तो उनकी ओरिजिनल तो आजकल कुछ भी नहीं चाहिए, सिर्फ़ पुलिस सर्टिफ़िकेट ओरिजिनल चाहिए, जॉब लेटर चाहिए, ठीक है? उसके अलावा सबको मालूम है जो भी तस्वीरें होती हैं शादी की रसूमात की, मंगनी की, शादी, वलीमा, जो-जो प्री वेडिंग और आफ्टर वेडिंग तस्वीरें वो सब चाहिए। फिर आपको एक सबसे ज़्यादा अहम जो आजकल उन्होंने इमिग्रेशन वालों ने जो माँगना शुरू किया है, वो है चैट्स। चैट्स अमूमन हमारे जो यंग लोग हैं आजकल, वो रोमन उर्दू यूज़ करते हैं और रोमन उर्दू का मतलब लग तो रही है अंग्रेज़ी और ये कोई पहले बड़ा इश्यू नहीं था क्योंकि ये एप्लीकेशंस हमारी तमाम की तमाम इस्लामाबाद जाती थी। अब ये कहाँ जा रही हैं? ये लंदन जा रही हैं या वॉर्सो पोलैंड जा रही हैं या नहीं तो अभी रिसेंटली किएव यूक्रेन भी जा रही हैं। तो वहाँ पे ऑफ़िसर्स को तो ज़ाहिर है नहीं आती रोमन उर्दू पढ़ना, लग तो रही है अंग्रेज़ी लेकिन है तो नहीं।
तो उनका सर्टिफाइड ट्रांसलेशन बहुत अहम है और मिनिमम वो 10 पेजेस मांगते हैं। अब आपकी मर्ज़ी, आप 20 लगाएँ, 25 लगाएँ, लेकिन मिनिमम 10 की रिक्वायरमेंट है और सर्टिफाइड ट्रांसलेशन होना ज़रूरी है, जो कि बहुत अहम है। इसकी वजह से काफ़ी फाइलों को वो कहते हैं कि आप हमें ये अपलोड करके दो या आप दोबारा से ट्रांसलेशन करके आप दोबारा हमें भेजो, ठीक है? तो ये बहुत अहम है। इसके अलावा और जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनके बारे में भी मैं आपको बताऊँगी कि जैसे पाकिस्तान का नादरा का बर्थ सर्टिफ़िकेट है या नादरा का मैरिज रजिस्ट्रेशन सर्टिफ़िकेट है या निकाहनामा है जो 2 पेज पे मुश्तमिल होता है वो है या फैमिली रजिस्ट्रेशन सर्टिफ़िकेट है या आईडी कार्ड है। आपने नोटिस किया होगा और आपको इल्म होगा कि ये तमाम डॉक्यूमेंट जो हैं सिवाय निकाहनामे के जो कि या तो आपको मुकम्मल तौर पर उर्दू में मिलता है या मुकम्मल तौर पर अंग्रेज़ी में मिलता है। आप दोनों को माँग सकते हैं, वहाँ पे जो काज़ी हैं उनसे कह सकते हैं हमें अंग्रेज़ी में दो, तो अंग्रेज़ी में भी मिल जाएगा और उर्दू में भी मिल जाएगा, ठीक है? वो उसको मैं बरतरफ करती हूँ, लेकिन बकिया जो 4-5 डॉक्यूमेंट्स हैं, वो आप नोटिस करेंगे नादरा के आधे सफ़े पर अंग्रेज़ी है, आधे सफ़े पर उर्दू है। लेकिन कहीं भी उस डॉक्यूमेंट पे नहीं लिखा हुआ है कि जो भी मवाद उर्दू में है, वही तमाम मालूमात और इन्फॉर्मेशन मवाद अंग्रेज़ी में भी है। ऐसा लगता है हमें पता है कि वो अंग्रेज़ी में भी वही है जो उर्दू में है, राइट? लेकिन इमिग्रेशन ऑफिसर को नहीं पता है, ना कहीं उस नादरा के डॉक्यूमेंट पे लिखा है कि ऑल द कंटेंट्स दैट आर इन उर्दू आर also in English or everything is that is in English is also in Urdu. So हमारा काम बनता है कि हम इमिग्रेशन ऑफिसर को सेटिस्फाई करें और मेरे पास क्योंकि मैं सर्टिफाइड ट्रांसलेटर भी हूँ तो मेरे पास अक्सर लोग ये तर्जुमे के लेकर आते हैं कि आप हमने एक फ़ाइल भेजी थी लेकिन ऑफिसर कह रहा है ऑफिसर को शुबा है कि ये उर्दू में जो चीज़ें हैं वो इंग्लिश में हैं कि नहीं है तो फिर वो उनको सर्टिफाइड तर्जुमा चाहिए होता है। तो ये मैं अपना तजुर्बा आपको बतौर सर्टिफाइड ट्रांसलेटर के बता रही हूँ कि काफ़ी दफ़ा इस तरह की जो रिक्वेस्ट होती हैं इमिग्रेशन ऑफिसर्स मांग लेते हैं और इसका मतलब क्या है फ़ाइल में डिले किसी को भी डिले अच्छा नहीं लगता ख़ास तौर पर जो लोग वहाँ पर बैठे इंतज़ार कर रहे हैं 1 साल से 2 साल से और उनको एक ज़रा सी चीज़ से भी अगर फ़ाइल में ताख़ीर होती है तो ज़ाहिर है तशवीश दोनों साइड से होती है और दोनों हस्बैंड एंड वाइफ चाहते हैं कि जितनी जल्दी हो सकता है उनका केस तकमील तक पहुँचे। तो ये तर्जुमे के हवाले से मैं बात कर रही थी और डॉक्यूमेंट्स के हवाले से। इसके अलावा और जो मैं अपने क्लाइंट्स को जो मशवरा देती हूँ वो ये है कि आप एक नैरेटिव बनाएँ अपना तस्वीरों के ज़रिए जैसे स्क्रैप बुक होती है, कैसे आपकी रिलेशनशिप शुरू हुई और मंगनी हुई जब आप यहाँ मंगनी हुई या वहाँ मंगनी हुई या दोनों इकट्ठे थे मंगनी के वक़्त या किस तरह से प्रपोज़ल गया अगर अरेंज मैरिज है और उसमें तस्वीरों के साथ-साथ आप शादी, वलीमा, मेहंदी, माइयों, हनीमून उन सब की तस्वीरें प्लस कैप्शन और ये एक स्टोरी की तरह से आप उनको जब पेश करते हैं तो ज़ाहिर है उससे एक डिफरेंट फ़र्क पड़ता है और आपकी जो जेन्युइननेस या शादी की जो असल होने की जो मेन जो रीज़न है स्पाउसल स्पॉन्सरशिप का और जो मेन प्रेमिस है और जो बुनियाद है वो है कि शादी असली है कि नहीं तो उससे बहुत फ़र्क पड़ता है और ये स्टोरी कोई भी लिख सकता है जिसमें भी ग्राफिक डिज़ाइनिंग की सलाहियत है और स्टोरी लिखने की सलाहियत है कि इस तरह से इस तारीख से रिश्ता आया या इस तारीख से हमारी मुलाकात हुई वगैरह-वगैरह से लेकर हनीमून तक और उसके बाद तक भी आप ऐड कर सकते हैं। तो 20 सफ़े 25 सफ़े जितने भी आपकी स्टोरी और तस्वीरों के हवाले से ये एक बहुत अच्छा मैं समझती हूँ कि एक टूल है और इससे इमिग्रेशन ऑफिसर्स को काफ़ी हद तक यकीन हो जाता है कि हाँ, ये शादी असली है। इसके अलावा रिश्तेदारों की ईमेल्स फ़ेसबुक की पोस्टिंग या व्हाट्सएप के मैसेजेस वो तमाम चीज़ें या ग्रीटिंग कार्ड्स वगैरह जो एक दूसरे को दिए हुए हैं या मनी ट्रांसफ़र्स वगैरह या फूल अगर भिजवाएँ एक दूसरे को और या जो भी आप कहें आई मिस यू कार्ड, आई लव यू कार्ड जो भी जिससे रिलेशनशिप आपकी लगे कि जारी है इवन अगर चाहे वो आप मेल हो या फीमेल स्पॉन्सर अगर वो वापस आ गए हैं तो शो करने के लिए कि आपकी रिलेशनशिप अभी भी चल रही है और रुकी नहीं है क्योंकि आजकल क्योंकि मोस्टली फाइल्स जो 2019 और 2020 की अर्ली की जो थी 2019-2020 की अब वो तकमील तक पहुंच रही हैं
اور اب کیا ہو رہا ہے کہ آفیسر جو ہیں اپڈیٹس مانگ رہے ہیں، کیونکہ سال سے زیادہ ہونے والا ہے تو اپڈیٹس مانگ رہے ہیں. کچھ لوگوں سے دوبارہ سے میڈیکل کی بھی ریکویسٹ کی جا رہی ہے، اور کچھ لوگوں سے کہا جا رہا ہے کہ لاسٹ ٹائم سے اب تک کے لیے آپ ہمیں اپنی چیٹس یا کمیونیکیشن یا فائنینشیل ٹرانزیکشن جو ایک دوسرے کو آپ نے کی ہیں، تاکہ پتہ لگے کہ ہاں آپ لوگ ابھی بھی ایک دوسرے کے ساتھ اتنے ہی لوئل ہیں، اور ابھی بھی آپ کا رشتہ جو ہے اتنا ہی وائبل ہے، اور اتنا ہی ہے جیسے کہ آپ نے فائل کیا تھا اس سے پہلے. تو ان تمام چیزوں کی بہت اہمیت ہے. اور رشتہ داروں کے خطوط ضروری نہیں ہے کہ کوئی بہت ہی لمبے چوڑے خط ہوں. جنہوں نے شادی اٹینڈ کی ہے ان کی آپ ساتھ تصویر بھی لگا سکتے ہیں، اور کہ بھئی میرا نام ایکس وائی زیڈ ہے، میں ان کا بھائی ہوں یا کزن ہوں یا فرینڈ ہوں، ہم نے اس تاریخ کو ان کی شادی اٹینڈ کی اور یا رخصتی اٹینڈ کی. اور جو بھی آپ اپنے دوست یا رشتہ دار کے بارے میں لکھ سکتے ہیں وہ آپ لکھیں، سائن کریں، ڈیٹ ڈالیں، تو یہ بھی کام آ سکتا ہے، یا ای میل بھی. تو یہ امپورٹنٹ چیزیں ہیں، ان کو ضرور شامل کیجئے اگر آپ خود سے کریں. اگر آپ کو ذرا سا بھی ہے کہ نہیں ہم نے کر لیا ہے پورا پیکیج، اگر آپ ریویو کر لیں فور شیور میں ریویو بھی کر سکتی ہوں، اور انشاءاللہ آپ مجھ سے کانٹیکٹ کریں گے تو جتنا آپ کو کام چاہیے ہوگا انشاءاللہ اس حساب سے میں آپ کو مشورہ بھی دے سکتی ہوں. ٹھیک ہے؟ تو فائلنگ فیس جو ہے اس پر آتے ہیں. 550 گورنمنٹ فائلنگ فی ہے، 500 رائٹ آف پرماننٹ ریزیڈنس فی ہے، اور 85 بایو میٹرکس کی فی ہے. تو آپ کو جیسے ہی آپ کی فائل سبمٹ ہوگی انشاءاللہ تھوڑے دنوں کے بعد بایو میٹرکس کا لیٹر آئے گا کہ اپلیکینٹ کو بایو میٹرکس کرانا ہے اوورسیز، اور پھر اس کے بعد میڈیکل کا آئے گا. تو جیسے جیسے وہ آپ کو ہدایت دیتے جائیں گے، تو میرا کام یہ ہوتا ہے کیونکہ اگر میں ریپرزینٹیٹیو بنتی ہوں تو تمام کی تمام ای میلز میرے پاس آئیں گی، اور میں اپنے کلائنٹ کو رائٹ اوے فارورڈ کرتی ہوں کہ دیکھیے اب یہ لیٹر آیا ہے، اب آپ اپنے جو بھی آپ کی اپلیکینٹ ہے یا آپ کی ہسبینڈ ہے یا آپ کے وائف ہے اوورسیز، ان سے آپ یہ کام کرائیں تاکہ آپ کی فائل آگے بڑھے انشاءاللہ. تو یہ تو تھے ڈاکیومنٹس کے حوالے سے. ایک اور چیز میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ دیکھیے اکثر لوگ یہ پوچھتے ہیں یہ بتائیں کتنا وقت لگے گا. ٹھیک ہے، وقت تو دیکھیے آج کل کہہ تو رہے وہی 12 مہینے، اور ماشاءاللہ سے جو کیسز میں نے 2020 میں کیے تھے، یعنی 2020 میں جو کیسز کیے تھے ان میں کافی تیزی آ رہی ہے، اور وہ جو کیسز میں نے 2019 کے اینڈ میں بھی کیے تھے وہ بھی ماشاءاللہ اب اختتام تک پہنچ رہے ہیں. آج ہی مجھے میرے ماشاءاللہ سے 4 کیسز سے جن کی مجھ کو وہ جو فائنل لیٹر آتا ہے وہ ملا ہے، and I'm so happy, so happy. تو وہ بھی کام چل رہا ہے، کیونکہ اب کام جو ہو رہا ہے وہ ایک آفس میں نہیں ہو رہا ہے. یعنی پہلے تو سی پی سی سڈنی نووا اسکوشیا جاتا تھا ایلیجیبلٹی دیکھنے کے لیے کہ جو اسپانسر ہے وہ اہل ہے کہ نہیں، اس کے بعد پھر لنڈن جاتا تھا، رائٹ. اب لنڈن کا بوجھ ہلکا کرنے کے لیے یہ کیسز پولینڈ جا رہے ہیں، وارسا پولینڈ کے ویزا پوسٹ میں، اور کیو یوکرین بھی جا رہے ہیں. تو ماشاءاللہ سے جو لوگ فالتو بیٹھے ہوئے تھے دوسرے آفیسز میں جہاں پہ اتنا کام نہیں تھا، اب کام بانٹا جا رہا ہے، کام میں تیزی آ رہی ہے. تو یہ تمام چیزیں میں آپ کو بتانا چاہ رہی تھی کہ یہ آج کل کا یہ سلسلہ ہے، اور ماشاءاللہ کافی تیزی آئی ہے. تو جو لوگ سوچ رہے ہیں کہ پتہ نہیں امیگریشن کھلی ہے یا نہیں کھلی ہے یا بہت تاخیر ہوگی، ایسا کچھ نہیں ہے. کام ماشاءاللہ سے کافی تیزی سے ہو رہا ہے، کیونکہ امیگریشن کینیڈا اور امیگریشن منسٹر جو ہے آپ کو پتہ ہے ان کی نظر میں یہ والا جو اسپاؤزل اسپانسرشپ فیملی ریونیفیکیشن جو ہے یہ بہت اہم ہے، اور وہ ظاہر ہے اپنے ووٹرز کو ناراض کرنا نہیں چاہیں گے کہ ہم نے آپ کے جو ہے رشتہ دار ان کو یہاں پہ بلانے میں تاخیر کی. ظاہر ہے بہت امپورٹنٹ چیز ہے یہ. ٹھیک ہے، تو ایک اور بات یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ جو بھی فارمز ہیں میک شیور کریں کہ وہ فارمز جو ہوں وہ اپ ڈیٹڈ ہوں. ہر فائل بھیجنے سے پہلے میرے پاس ایک چیک لسٹ ہے، اور میں اس چیک لسٹ کو ہر وقت میں چیک کرتی رہتی ہوں کہ یہ والا فارم کون سی تاریخ کو اپڈیٹڈ ہوا تھا، اور جیسے ہی کوئی فارم اپڈیٹڈ ہوتا ہے اس کو میں اپڈیٹ کر کے وہ لسٹ بناتی ہوں اور وہ اپلیکیشن کے ساتھ لگاتی ہوں، تاکہ آفیسر کو پتا ہو کہ تمام فارم جو میں نے بھیجے ہیں وہ اس تاریخ کو، اگر میں نے کوئی کیس 25 جون کو بھیجا ہے تو 25 جون کی اپڈیٹڈ لسٹ میں لگاتی ہوں ساتھ، کہ یہ دیکھو یہ سارے فارم جو ہیں یہ آپ کی ویب سائٹ سے یہ اس تاریخ کے لیٹسٹ فارمز ہیں. کیونکہ اگر آپ فارم بھیجیں گے جو کہ آؤٹ ڈیٹڈ ہے
تو ظاہر ہے آپ کی اپلیکیشن جو ہے وہ واپس ہو سکتی ہے، اور ظاہر ہے وہ واپس ہونے کا مطلب یہ کہ ریجیکٹ نہیں ہوئی، لیکن آپ کو پھر کہیں گے کہ آپ اپ ڈیٹڈ انفارمیشن اس میں ڈالیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ تمام چیزیں میں آپ کے گوش گزار کرنا چاہ رہی تھی، اور یہ اسپاؤزل اسپانسرشپ ایسی اپلیکیشن ہے جس کو لوگ کہتے ہیں کہ یہ کون سی راکٹ سائنس ہے. آئی اگری، اٹس نو راکٹ سائنس، آف کورس اٹس ناٹ. لیکن جو ڈیٹیلز میں جب آپ جاتے ہیں، کئی فارمز ہیں جس میں آپ کو نہیں اندازہ کہ کس کی انفارمیشن بھرنی ہے، اپلیکنٹ کی بھرنی ہے یا اسپانسر کی بھرنی ہے. اکثر آپ یقین کریں جو ایک فارم ہے 5406 وہ ہے اپلیکنٹ کے رشتہ داروں کا، ٹھیک ہے؟ تو اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ رشتہ داروں کی بھی ساتھ امیگریشن ہو رہی ہے، تو ان کے بھی پاسپورٹ کاپیز، ان کی بھی تصویریں اور ان کی تمام آئی ڈی کارڈ وغیرہ بھی لوگ سمجھتے ہیں کہ ان کے پورے گھر والوں کی ہو رہی ہے. ایسا کچھ نہیں ہے. فیملی ممبرز مین، اس کا مطلب کیا ہے کہ صرف ہسبینڈ وائف اور یہ جو کپل ہے ان کے بچے، ان کے پیرنٹس سے ابھی کوئی امیگریشن کا تعلق نہیں ہے. وہ بعد میں اگر اپلیکنٹ آنے کے بعد ان کو اسپانسر کریں گے تب ہوگا. تو یہ مغالطہ بھی اکثر ہوتا ہے. اور ڈاکیومنٹس کی جو جیسے کہ فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ ہے وہ میں ضرور لگاتی ہوں، کیونکہ اس سے جو اپلیکنٹ ہے اس کی فیملی کا پتہ چلتا ہے کہ ان کے بہن بھائی، اور وہی انفارمیشن 5406 فارم پہ جاتی ہے. تو اس مختصر سے پروگرام میں اتنا ہی کہہ سکتی تھی، اور میں نے کوشش کی ہے دریا کو کوزے میں بند کرنے کی. لیکن اگر آپ کو مزید معلومات چاہیے، یا آپ چاہتے ہیں کہ جو میں نے خاص ایک پاکستانی چیک لسٹ تیار کی ہوئی ہے لیٹسٹ والی، جو میں اپنے کلائنٹس کو دیتی ہوں، مجھے کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہوگی. آپ مجھ کو ای میل کریں، وہ میں آپ کو بھیج سکتی ہوں. آپ اس کو دیکھ لیں، اگر آپ کو اس سے ہیلپ مل سکتی ہے مجھے بہت خوشی ہوگی. اور ظاہر ہے اس سے کوئی پیسے کا تعلق نہیں ہے، نہ فیس کا. آپ بس مجھے ای میل کریں، انشاءاللہ میں آپ کو ڈاکیومنٹ چیک لسٹ بھیج دوں گی. اور اس کے ساتھ اگر آپ کو کوئی سوال بھی پوچھنا ہے یا کوئی ہلکا پھلکا مشورہ بھی لینا ہے، it's okay. You can send me an email and I'll be happy to assist you. لیکن اگر آپ کو فل فلیج امیگریشن بھی کرانی ہے انشاءاللہ تعالیٰ اس کے لیے بھی میں حاضر خدمت ہوں. یہ میرا 26واں سال فنش ہو رہا ہے ماشاءاللہ سے، 27th ایئر میں داخل ہو رہی ہوں امیگریشن کا کام کرتے ہوئے. تو میں نے ہر طرح کے کمپلیکیٹڈ ریٹرن، فرسٹ ٹائم میرج، سیکنڈ ٹائم میرج، ملٹیپل میرجز، ملٹیپل ڈیورسز، ہر طرح کے کیسز کیے ہوئے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ میں حتی الامکان کوشش کرتی ہوں کہ جس طریقے سے بیسٹ آپ کا کیس پریپیئر کر کے امیگریشن کے سامنے پیش کر سکوں. تو آپ ضرور مجھ سے رابطہ کیجیے گا. اور میں ساز و آواز کی اور ان کی ٹیم کی بہت بہت مشکور ہوں کہ مجھے یہ موقع دیتے ہیں کہ میں آؤں اور آپ لوگوں کے ساتھ امیگریشن کے بارے میں بات چیت کر سکوں اور آپ کو لیٹسٹ امیگریشن کی معلومات فراہم کر سکوں. آپ مجھ سے ای میل کے ذریعے رابطہ کر سکتے ہیں، info@caninsolutions.ca، info caninsolutions.ca. تو آپ ضرور مجھ سے ای میل کے ذریعے رابطہ کر سکتے ہیں. اگر چاہیں تو آپ مجھے فون بھی کر سکتے ہیں 905-513-0012، 905-513-0012. آپ کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ اگلے ہفتے نئے موضوع کے ساتھ ملاقات ہوگی. میری کوشش ہوگی کہ میں کوئی اور موضوع پہ بات کروں، لیکن اگر پبلک کا اصرار ہوگا تو اسی کو میں کنٹینیو کروں گی انشاءاللہ تعالیٰ. امید ہے آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.